अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, मेरा आज का व्लॉग ना बाकी व्लॉग से थोड़ा सा डिफरेंट है। तो होता कुछ यूँ है कि कुछ दिन पहले ना मुझे मेरी एक बहुत ही प्यारी सी सब्सक्राइबर का मैसेज आता है और ये मैसेज मैं उनकी परमिशन से ही रिवील कर रही हूँ, लेकिन मैं उनकी आइडेंटिटी रिवील नहीं करूँगी। तो मैसेज कुछ यूँ था कि मेरी बहुत ही प्यारी सी दो बेटियाँ हैं, लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि अल्लाह पाक मुझे बेटा दे दे। तो काइंडली आप मुझे ये बताएं कि आपने बेटे के लिए कौन सा वजीफ़ा किया था या बेटे के लिए कोई स्पेशल दुआ पड़ी थी। अच्छा, उनका मैसेज पढ़ने के बाद मैंने ये सोचा कि इससे पहले भी मुझसे कई औरतें ये सवाल कर चुकी हैं और पूरे 2 दिन मैंने ये सोचने में लगाया कि क्या वो बातें जो उन दिनों मैंने अल्लाह पाक से की थी, जो दुआएं मैंने उन दिनों अल्लाह पाक से मांगी थी, मैंने दुआ में अल्लाह पाक से क्या मांगा था, किस तरह से मांगा था, मैंने बेटे के लिए कौन सा वजीफ़ा किया था, तो क्या ये सब बातें मुझे ऑन स्क्रीन आके करनी चाहिए या नहीं। जो राजो न्याज मैंने उन दिनों अल्लाह पाक से किए थे वो मैंने आज तक कभी किसी के साथ शेयर नहीं किए, तो क्या वो आज मुझे पूरी दुनिया के सामने आके रिवील करने चाहिए या नहीं। आखिरी फैसला फिर मैंने ये लिया कि मैं आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करूंगी, लेकिन सिर्फ इस नियत के साथ कि शायद मेरी वजह से किसी का पॉइंट ऑफ व्यू, किसी का वे ऑफ थिंकिंग, किसी का पर्सपेक्टिव, किसी का अल्लाह पाक के साथ बातें करने का अंदाज, तरीका बदल जाए इंशाल्लाह ताला। अच्छा, मैंने जिस सोसाइटी में आंख खोली थी ना, तो अब इस टाइम पाकिस्तान में रहने वाली 90% खवातीन मेरी इस बात से एग्री करेंगी कि वो भी इस चीज़ को फेस कर चुकी हैं कि जिसका हो गया बेटा उस औरत के गुनाह माफ हैं। वो औरत सीना तान के चलती है कि मेरे तो 4 बेटे हैं, मेरे तो 3 बेटे हैं, और जिसकी हो गई बेटियां उसको सारे कहते हैं हाय इस बेचारे की 3 बेटियां, इसकी 4 बेटियां, हाय इसका क्या बनेगा, इसका बुढ़ापे में क्या होगा। सारी जवानी बुढ़ापा याद करवाते करवाते जीना अजाब कर देती हैं। और जिसका हो गया बेटा पवा वो बुढ़ापे में जाके मारे छितर, लेकिन वो सीना तान के चलेगी कि मेरा बेटा है। अच्छा, तो मैंने बचपन से ये लाइव देखा, अपने सामने देखा, अपने इर्द गिर्द देखा, अपने हर तरफ देखा, मोहल्ले में देखा, हर जगह, खानदान में देखा, हर जगह देखा। तो जहाँ पे सोसाइटी का 90% इस तरह से प्रेशर होता है ना, वहाँ पे औरतें फिर अल्लाह पाक से खुद ब खुद बेटा मांगने लगती हैं, मन्नतें मांगने लगती हैं, ना कि इस वजह से कि उन्हें बेटे की ज़रूरत है। 5% उनको बेटे की ज़रूरत होती है, 95% वो इसलिए बेटा मांगती हैं कि उन्हें दुनिया वालों की बातें ना सुननी पड़े, वो दुनिया में सर उठा के फ़ख्र से सुकून से जी सकें। तो तब मैं ये सोचा करती थी, क्या आजकल बेटे आना ही बंद हो गए हैं? क्या बेटे हमें अल्लाह पाक से ज़बरदस्ती लेने पड़ते हैं? क्या बेटों के लिए वजीफ़ा ही करना पड़ता है? क्या वजीफ़ों के बगैर अल्लाह पाक बेटे देते ही नहीं है? खैर, इसी तरह करते कराते बड़े हो गए, शादी हो गई, और खुद पे जब टाइम आया तो फिर मुझे भी मशवरे आने लगे कि तुम ये वजीफ़ा शुरू कर दो, तुम बस ये मन्नत मांग लो, तुम दिल में ये तहैया कर लो, फिर देखना तुम्हारा इंशाल्लाह ताला बेटा ही होगा। तो इसी तरह 2 महीने ना इसी कश्मकश में गुजर गए। फिर एक दिन मैंने नमाज जब पढ़ के हटी ना, तो दुआ में मैंने सूरत फातिहा पढ़ी, दुरूद शरीफ पढ़ा, बाकी सारी दुआएं पढ़ी। उसके बाद फिर मैंने अल्लाह पाक से कहा कि या अल्लाह पाक मुझे फ़लाँ ने ये वजीफ़ा बताया। देखिए, मैं बचपन से अल्लाह पाक ये देखती आई हूँ कि जब कोई वजीफ़ा करता है, कोई मन्नत मांगता है, उसको ही बेटा मिलता है, लेकिन मेरा दिल इस चीज़ को नहीं मानता है। मेरा दिल ये कहता है कि या अल्लाह पाक तुझसे जब भी कोई चीज़ दिल से मांगी जाए, नीयत से मांगी जाए, गिड़गिड़ा के मांगी जाए, तू हर वो चीज़ देता है, तेरे पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। या अल्लाह पाक तू आने वाली ज़िंदगी में मुझे बेटा भी देना, बेटी भी देना, लेकिन औलाद मुकम्मल हो, उसके अज़ा मुकम्मल हो, वो हमारे लिए कोई परेशानी का या आजमाइश का सबब ना बन जाए। और मुझे अगर तूने बेटा लिखा है तो बगैर वजीफ़े के देना, ताकि कल को मैं उन औरतों को जवाब दे सकूं कि देखो मैंने अल्लाह पाक से बगैर वजीफ़े के बेटा लिया है। और अगर तूने मुझे बेटी दी तो तेरा करोड़ बार शुक्र या अल्लाह पाक, क्योंकि अगर बेटे नेमत हैं तो बेटियां भी रहमत हैं। लेकिन पहली औलाद की दुआ मैंने अल्लाह पाक से बेटी ही की मांगी थी, क्योंकि बेटियां माओं की दोस्त होती हैं, और आप लोग यकीन जाने कि बेटियों के बगैर जिंदगी में कोई रंग नहीं होते हैं। बेटियां ही आपकी जिंदगी को आके कलरफुल बनाती हैं। और फिर मैंने कहा था कि अल्लाह पाक तू मुझे बेटा भी देना, लेकिन जो मेरी अगली औलाद है वो तू मुझे बेटा दे देना, और अभी तू मुझे है ना वो बेटी दे दे। तो इसी तरह ही अल्लाह पाक ने मेरे लिए एक बहुत बड़ी मिस्ट्री छुपा के रखी हुई थी। मैं जब भी अल्ट्रासाउंड करवाने जाती थी ना, पहली पहली बार होता है, आपको क्यूरियोसिटी होती है, तो जब भी अल्ट्रासाउंड करती थी ना डॉक्टर, उसी टाइम बेबी जो है वो मूवमेंट स्टार्ट कर देता था। जितनी दफ़ा डॉक्टर ने चेक करने की कोशिश की है, उसी टाइम बेबी मूव कर जाता था, और मुझे लास्ट टाइम तक नहीं पता चला कि मेरे जो बच्चे का जेंडर क्या है। खैर, फिर बेबी होने से 3 दिन पहले डॉक्टर ने बताया कि बेबी गर्ल है। मैं और अम्मी हॉस्पिटल से निकले, और साथ ही एक शॉप थी, वहाँ पे गए हैं, 3 फ्रॉक लिए हैं, लेके रिक्शे पे बैठे और घर आ गए हैं। मैं बहुत खुश थी कि अल्लाह पाक ने मेरी सुन ली है, पहली औलाद मेरी बेटी ही होने वाली है। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। घर पहुँचते 2 नफल शुक्राने के अदा किए, और बता दिया, अपनी सिस्टर को भी बता दिया कि बेबी गर्ल होने वाली है। बहुत खुश हुए हम लोग। उसके बाद जब बेबी हुआ तो डॉक्टर ने बताया कि ये तो बेबी बॉय है,
اور اتنا ہم حیران ہوئے. مطلب وہ ایک اتنا بڑا کوئی معجزہ تھا. اللہ پاک نے مجھے اتنا بڑا کوئی سرپرائز دیا کہ لو یہ لو تم بغیر وظیفے کے بیٹا لے لو اور جا کے بتا دو. تو تب میں نے سوچا کہ میں کس کو بتاؤں گی اور میں کیوں ہی بتاؤں گی, اور کون میری سنے گا, کون میری مانے گا. اور تب میرا یوٹیوب چینل بھی نہیں ہوتا تھا, اور پھر مجھے کیا پتا تھا کہ ایک دن میرا یوٹیوب چینل چل جائے گا اور میں پھر آپ لوگوں کو بیٹھ کے بتا رہی ہوں گی. دیکھیں میں نے اللہ پاک سے بیٹا بھی مانگا, میں نے اللہ پاک سے بیٹی بھی مانگی, لیکن ساتھ ہی میں نے اللہ پاک سے وہ اولاد مانگی جو کہ میرے حق میں بہتر ہو, جو کہ صحت مند اولاد ہو, جو کہ مکمل اولاد ہو, جو کہ ہمارے لیے کوئی پریشانی کا سبب نہ بنے, جو کہ ہمارے لیے آزمائش کا سبب نہ بنے. دیکھیں اگر اللہ پاک, ایک بات آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں, سب سے پہلی بات کہ آپ اللہ پاک سے مانگو, گڑ گڑا کے مانگو, اللہ پاک کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ پاک آپ کو لازمی دیں گے. آپ کو اللہ پاک سے مانگنے کے لیے کسی تیسری جگہ پہ جانے کی, کسی تیسری جگہ پہ منت مانگنے کی, دیگیں چڑھانے کی, چادر چڑھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ پاک ہر جگہ ہیں, آپ کو سن رہے ہیں, آپ کے دل میں ہے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ دعا مانگ رہے ہیں لیکن آپ کو نہیں مل رہا, تو اس کا مطلب یہ کہ وہ چیز آپ کے حق میں بہتر نہیں ہے, کیونکہ آگے آنے والی زندگی میں جو اللہ پاک دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. تیسری بات یہ کہ اگر اللہ پاک آپ کو وہ چیز نہیں دے رہے ہیں نا اس دنیا میں, تو اس کا صلہ پھر اللہ پاک نے آخرت میں آپ کے لیے رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. چوتھی بات یہ کہ اللہ پاک کو ہمارا گڑ گڑانا, ہماری دعا مانگنا بہت زیادہ پسند آ جاتا ہے. اللہ پاک چاہتے ہیں کہ ہم اللہ پاک سے بار بار مانگیں, اللہ پاک کے آگے بار بار گڑ گڑائیں, تو اس لیے بھی اللہ پاک وہ چیز ہمیں دینے میں ذرا دیر کر رہے ہوتے ہیں. تو کبھی بھی اللہ پاک سے شکوہ شکایت نہ کریں. میں نے اللہ پاک سے یہ دعا کی تھی کہ اللہ پاک اگر تو نے مجھے 3 بیٹیاں 4 بیٹیاں جتنی بیٹیاں دی, میں کبھی تجھ سے شکوہ نہیں کروں گی, میں تیرا شکر ادا کروں گی. میں تجھ سے کبھی بھی یہ نہیں مانگتی کہ مجھے صرف بیٹا چاہیے, صرف بیٹا چاہیے. میں بیٹا, اگر تو نے مجھے بیٹا, اگر تو نے میری قسمت میں بیٹا لکھا ہے تو مجھے بغیر وظیفے کے دینا, اور اگر تو مجھے ساری بیٹیاں بھی دے دے گا نا تب بھی تیرا کروڑ بار شکریہ اللہ پاک, لیکن تو مجھے صحت مند اولاد دینا, آزمائش والی اولاد نہ دینا, پریشانی والی اولاد نہ دینا, صحت مند اور مکمل اولاد دینا. تو اللہ پاک سے ضد نہ لگائیں, اللہ پاک سے شکوے شکایتیں نہ کریں, اللہ پاک کو اپنا دوست بنائیں, اللہ پاک سے باتیں کیا کریں, اللہ پاک کے ساتھ اپنے دل کی باتیں شیئر کیا کریں. اور آج میرے فرسٹ ایور ٹائم آپ لوگوں کے سامنے, بلکہ میں نے کبھی کسی کے ساتھ یہ شیئر نہیں کی, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, اپنی امی کے ساتھ کبھی کسی کو نہیں بتائی کہ میں نے اللہ پاک سے کیا راز و نیاز کیے تھے, میں نے اللہ پاک سے کیا باتیں کی تھی, اور آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے کہ میں نے اس طرح یہ وظیفے کر کے اللہ پاک سے یہ باتیں کر کے بیٹا لیا ہے. تو آپ لوگ بھی اللہ کے ساتھ راز و نیاز کیا کریں, اللہ پاک سے اپنے دل کی باتیں شیئر کیا کریں, اللہ پاک کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنا لیں. اور جب آپ اللہ پاک کو اپنا دوست بنا لیتے ہیں نا, تو آپ پھر اس دنیاوی باتوں سے بہت آگے نکل جاتے ہیں. پھر آپ کو نا اس چیز سے فرق پڑتا ہے کہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے, بس آپ لوگوں کو ہوتا ہے کہ جو اللہ نے دیا اس پہ اللہ کا شکر ہے. پھر بس آپ لوگوں کے دل میں اللہ کی ہی رضا سب سے بڑی ہوتی ہے. دیکھیں آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بیٹا مانگنا بھی بری بات نہیں ہے, بیٹی مانگنا بھی بری بات نہیں ہے. دیکھیں جن کے بیٹے ہیں ان کو ہوتا ہے کہ ہماری بیٹی ہو, جن کی بیٹیاں ہیں ہوتا ہے ایک فطری سی بات ہے کہ اب میرا بیٹا ہو. اب دیکھیں میرا بیٹا ہے, میری اتنی دلی خواہش ہے کہ اللہ پاک آئندہ آنے والی اولاد مجھے بیٹی دے. ہر کسی کی یہ دلی خواہش ہوتی ہے, یہ ایک انسان کی فطرت ہے. لیکن آپ نے جو بھی مانگنا ہے آپ ڈائریکٹ اللہ پاک سے مانگیں, اور اللہ پاک کے ساتھ اپنے راز و نیاز کریں, کسی تیسرے کو اندر شامل نہ کریں. دیکھیں وظیفے کرنا بھی بری بات نہیں ہے, وظیفے کرنا بھی ایکچولی اللہ پاک سے ہی مانگنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, تو وظیفے کرنا بھی کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو بیٹا چاہیے تو وہ آپ خود کے لیے مانگے کہ آپ کو ضرورت ہے, آپ کو بیٹے کا پیار دیکھنا ہے اپنی زندگی میں, نہ کہ اس لیے مانگے کہ لوگوں کے سامنے آپ سینہ تان کے چل سکیں, لوگوں کے آپ منہ بند کروا سکیں. اس لیے بیٹا ہرگز نہ مانگے. بیٹا مانگے اپنے خود کے لیے مانگے, بیٹی مانگے اپنے خود کے لیے مانگے, اپنے خود کے لیے خوشی کے لیے مانگے. تو جی یہاں پہ ہو جاتی ہے میری ویڈیو اینڈ. امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.